देखिए मैं कुछ कहूँ उससे बेहतर है कि जो बैरेक गोल्ड के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ प्रेसिडेंट थे, उनका इंथुजियाज्म, उनका कॉन्फिडेंस, उनका जो पाकिस्तान के अंदर जो मिनरल्स का पोटेंशियल है, वो मेरे ख्याल से गवाही दे रहा है कि चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ हैं और जो पोटेंशियल है पाकिस्तान में वो मैसिव है। अब उन्होंने ये कहा कि 2028 में कॉपर की माइनिंग रिकोडेक में शुरू हो जाएगी, तो दिस विल बी अ बिग स्टेप फॉरवर्ड, क्योंकि पाकिस्तान में ये पहली ऐसी माइनिंग होगी मिनरल्स की जो कि एक मैस लेवल पे होगी और कॉपर जो है वो माइन होना शुरू हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से फिर उसके अलावा जो चीज़ देखने वाली है, जो आपको एक इंटरनेशनल बल्कि वर्ल्ड ओवर से जो प्रेजेंस थी और बड़ी सीरियस और बड़ी मेजर जो प्लेयर्स हैं माइनिंग के अंदर, उनका मौजूद होना, चाहे वो जीसीसी ममालिक से थे, यूरोप से थे, ऑस्ट्रेलिया से थे, अमेरिका से थे, अमेरिका के से 2 डेलीगेशंस आए हुए थे, तो ये आपको बताता है कि पाकिस्तान का जो मिनरल पोटेंशियल है वो फाइनली अनलॉक होने जा रहा है। और आपने दुरुस्त फरमाया, क्योंकि डिजिटाइजेशन और एआई का दौर है, सुपर कंप्यूटर्स, तो जो मिनरल्स जो रिक्वायर्ड हैं वो डेफिनेटली उसकी जो ज़रूरत है, वर्ल्ड डिमांड वो इंक्रीज़ कर रही है। कॉपर हो, लिथियम हो और दीगर जो है वो इम्पोर्टेंट कोबाल्ट, ये सारे वो मिनरल्स हैं जो आगे टेक्नोलॉजी में जो बिल्कुल एक उसका फाउंडेशन है जिसे कहते हैं। डॉक्टर कमर चीमा, हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते अब, नेशनल सिक्योरिटी के सारे स्पेक्ट्रम को अलग अलग देख ही नहीं सकते, समहाउ सब एक ही वैंटेज पॉइंट पे आ गए हैं। तो अगर हम अपने सिक्योरिटी अपरेटस की बात करें और हम टेररिज्म की बात करें तो वो सब अब इकोनॉमी से जुड़ गया है। इससे पहले भी एक प्रोजेक्ट सीपेक जो है वो तकरीबन, अगर ये कहा जाए कि टेररिज्म से बहुत इफेक्ट हुआ है तो ये गलत नहीं होगा। दिस इज़ अ ग्रेट इनिशिएटिव एंड इन द राइट डायरेक्शन, बिकॉज वी ऑल नो कि दुनिया ही इस डायरेक्शन में जा रही है और टेक जो है उसकी फाउंडेशन ही अब ये रेयर मिनरल्स एंड ऑल दैट फोरम इज़ गोइंग टू बी दैट वे। लेकिन हम किस तरह सिक्योर करेंगे इसको इन द फेस ऑफ द मैसिव टेररिज्म जो हम ऑलरेडी फेस कर रहे हैं? क्या उसका भी कोई ब्लूप्रिंट है? देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आपने पूछा है कि दुनिया इस वक्त रेयर अर्थ मेटल्स जो हैं उनकी तलाश में है। इवन कि चाइना, अमेरिका, बहुत सारे जो ममालिक हैं उन्होंने ऐसे जो मेटल्स हैं उनकी एक्सपोर्ट पर पाबंदियां लगा दी हैं और इसके ऊपर प्रॉपर जिसे कहते हैं ना एक्सपोर्ट कंट्रोल लॉज बन चुके हुए हैं। एक बात। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान ने इस वक्त जो बलूचिस्तान को एक नए अंदाज से मार्केट किया है वो है जी कि वहाँ पर मिनरल वेल्थ जो है उसको देखा जाए। लार्जली देखें, हमें बलूचिस्तान को मार्केट तो करना ही हरना है। पहले हमने कोशिश की सीपैक, गवादर, इस हवाले से, लेकिन हमें वो कामयाबी नहीं मिल सकी। जैसे आप कह रही थी, दहशतगर्दी की जंग, दहशतगर्दी की वजह से हमने देखा कि एक नई इंसर्जेंट मूवमेंट शुरू हो गई। हम उसको कंट्रोल करना, मैनेज करना थोड़ा मुश्किल होता जा रहा है। तो हम अब इसको मिनरल साइड पे ले आए हैं। तो इसमें ये चीज़ तो ठीक है कि जाहिर बात है डेजिग्नेटेड एरियाज होंगे, उस इलाके में जाना थोड़ा मुश्किल होगा, तो शायद वो सिक्योरिटी ऑफ द इन्वेस्टर इज गोइंग टू बी वेरी चैलेंजिंग। जी नहीं, वो बिल्कुल होगी। और दूसरा ये है कि इलाके कुछ मुख्तस होंगे तो शायद सिक्योर करना आसान हो, ये एक मुझे चीज़ नज़र आती है। दूसरा ये है कि सारी बात क्रेडिबिलिटी का इशू है हमारी कि हम क्या वाकई इनको सिक्योर कर पाएंगे। हाँ, हमें ये है कि अगर चाइनीज़ और अमेरिकन सारे मिलके इन एरियाज़ में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो शायद चांसेस मौजूद हों, लेकिन हम कब तक और कैसे अगर इनको सिक्योर नहीं कर पाते और मजीद टारगेट्स होते हैं, हमले होते हैं। अब तो कनेडियंस, ऑस्ट्रेलियंस, अमेरिकन सब इंटरेस्टेड, कनेडियंस एंड ऑस्ट्रेलियंस तो ऑलरेडी इन गेम में हैं। बाकी लोग भी आके अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं लेकिन सिक्योरिटी का इशू हल नहीं होता तो जाहिर बात है ये फिर एक हमारी क्रेडिबिलिटी और कैपेबिलिटी के ऊपर मुसलसल क्वेश्चन मार्क है। तो मुझे लगता है कि हुकूमत इस पे ज़रूर डिलीवर करेगी और अब कोई कोताही नहीं होगी। ओके राना साहब, चाइना और अमेरिका,
ہمارا دونوں کے بغیر گزارا نہیں ہے. اور ون وے اور دی ادر ہم جو بھی میکنزم ڈیوائز کرتے ہیں اپنی اکانومی کو بوسٹ دینے کے لیے, اپنی فارن پالیسی کو ایکسٹینسو بنانے کے لیے, اس میں کوئی نہ کوئی رائیولری, ورلڈ وائڈ جو رائیولریز چل رہی ہیں گلوبل پاورز کی, وہ ہمارے سامنے آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں. سی پیک میں بھی ایسا ٹائم آیا دیٹ وی ہیڈ ٹو چوز بٹوین دا ٹو کیمپس. اس کو ہم نے پتہ نہیں مینیج کیا ہے یا نہیں کیا, بیکاز تھنگز آر اسٹل فلوئڈ. اس وقت تو ٹیرف وارز اور اس وقت تو ٹریڈ وارز جو ہیں وہ پیک پہ ہیں. لیٹس پٹ اٹ دس وے. وائل دس از ہیپننگ, چائنا از آلسو آر اسٹریٹجک پارٹنر, اور یو ایس کی انویسٹمنٹ بھی اس میں آنے جا رہی ہے. تو کیا فارن پالیسی فرنٹ پہ وی ہیو دیٹ کلیئرٹی کہ ہم نے اسے کیسے لے کے چلنا ہے؟ دیکھیں, پاکستان کی فارن پالیسی اس کے اندر جو چائنا ہے اس کا ایک کلیدی کردار ہے, اور ہمارا نیبر ہے, پھر ہمارا بہت بہترین دوست ہے. اور امریکہ کے ساتھ ہماری جو تعاون ہے وہ سنس انڈیپینڈنس ہے, اور ہم نے ہمیشہ بیلنس کیا ہے. اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم بھی کسی بھی جو ہے وہ گروپ میں نہیں ہیں, نہ ہم چائنا گروپ میں ہیں نہ ہم امریکہ گروپ میں ہیں. بوتھ آر امپورٹنٹ اسٹریٹجک پارٹنرز, اور ہم دونوں کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں اور پیرالل کرتے رہے ہیں, بجائے کہ ایک طرف یا دوسری طرف جھکاؤ ہو فارن پالیسی کے حوالے سے. تو ابھی بھی اس ٹیرف وال کے اندر بھی ہمیں جو ہے ہم نے اپنا انڈیپینڈنٹ سٹانس لیا ہے, اور ہم نے نیگوسیشن کو چوز کیا ہے اس چیز کے باوجود کہ چائنا جو ہے وہ اس نے ریٹیلیٹ کیا ہے, اور اس کا موقف بڑا سالڈ ہے, اسٹرانگ ہے, اس کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. کیونکہ یہ وار بیسکلی جو ٹیرف وار ہے یہ چائنا اور امریکہ کے چائنا اور یو ایس کے بیچ میں ہے رانا صاحب. اینڈ فرینکلی ہم جیسی چھوٹی اکانومی, ہم نے بڑی عقل مندی کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے فوراً ان سے کانٹیکٹ کر لیا ہے. لیکن جو دو بڑے ملکوں کی رائیولری ہے وہ ہمیشہ سے سامنے کھڑی ہے ہمارے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارا جو دوستی کا جو طرز ہے اس کے اندر چائنا نے ہمیں کوئی پش نہیں کیا کہ آپ ایسے کریں یا ویسے کریں. تو یہ آپ کو ثابت کرتا ہے کہ ہم جو ہے بیلنس کر کے اس ریلیشن شپ کو چل رہے ہیں, اور چائنا بھی ہمارے مفادات کے پیچھے کھڑا ہے. تو اور امریکہ سے ہماری انگیجمنٹ اس معاملے پہ جاری ہے. تو میرے خیال سے اسی طرز پہ آگے بھی موونگ فارورڈ ہماری فارن پالیسی جو ہے وہ چلے گی. بلکہ ایک تو ایسا بھی وقت تھا کہ چائنا اور امریکہ کے درمیان جب کوئی کمیونیکیشن نہیں تھی تو پاکستان نے وہ کردار ڈور اوپننگ کی. تو میرے خیال سے اس لحاظ سے ہم چائنا کے بھی اسٹریٹجک پارٹنر ہیں اور امریکہ کے بھی اسٹریٹجک پارٹنر. ڈاکٹر قمر, سیم کویسچن ٹو یو. ہم تو یہ کہیں گے کہ ہم دونوں کے ساتھ اسٹریٹجک ریلیشنز رکھنا چاہتے ہیں, بٹ وی آل نو ریالٹی کیا ہے. ریٹیلیشن آتی ہے یو ایس کی طرف سے, اینڈ اٹس اے بگ پش ناؤ ڈیز. ابھی تو جس طریقے سے چل رہے ہیں پریڈکٹیبل ہی نہیں ہے کہ نیکسٹ کیا موو ہوگی. تو آپ کا کیا انالیسز ہے اس پہ کہ دونوں کنٹریز کے ساتھ اپنے اسٹریٹجک ریلیشن شپس کو ہم کیسے بیلنس کریں گے؟ دیکھیے, ہمیں اپنے انٹرسٹ کو دیکھنا ہے, اور اس انٹرسٹ میں کلیئرٹی ہے کہ ہمیں دیکھیں جب بات آتی ہے فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے سپورٹ کی تو امریکہ ہمیں مدد کرتا ہے. جو گلوبل فائنینشیل آئی ایم ایف, ورلڈ بینک ہو, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو, امریکہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ہمیں بہت زیادہ بیل آؤٹس میں ہیلپ کی, آئی ایم ایف پروگرام میں ہیلپ کی. جب ہمیں چاہیے ملٹری ہارڈ ویئر چاہیے یا گلوبل ملٹی لیٹرل فورمز میں سپورٹ چاہیے ہوتی ہے تو